नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। नहायत इज़्ज़तों के लायक ख़वातीन व हज़रात, एक मरतबा फिर वीकली महफ़िल ज़िक्र में हम सब यहाँ पे जमा हैं। अल्लाह ताला हम सब की हाज़िरी को अपने दरबार में दर्जा कबूलियत अता फरमाए। कादरिया ट्रस्ट 26 अल्फ्रेड स्ट्रीट स्पार्क ब्रुक में आज अल्लाह के फजल और करम से हमारे साथ इंटरनेट पे भी पूरी दुनिया से साथी इस वक्त लाइव प्रोग्राम सुन रहे हैं और साथ ही साथ यहाँ पे ख़वातीन और हज़रात भी हमारे साथ शामिल हैं। मैंने आपके सामने जो आयत करीमा तिलावत की है उसमें रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात, जो अल्लाह के रास्ते में मारे जाएं उनको मुर्दा मत कहो, वलाकिन ला तशऊरून, तुम्हें उनकी जिंदगियों का शऊर नहीं है, तुम्हारे दिल की आंख बंद है। अल्लाह के यहाँ वो जिंदा है, अल्लाह के यहाँ उनका बहुत बड़ा मकाम है और वो जिंदा है। बल्कि जिंदा कैसे है? दूसरे मकाम फरमाया इंदा रब्बिहिम युरज़कून, बल्कि अल्लाह उनको रिस्क अता फरमा रहा है, अल्लाह उनको रिस्क दे रहा है, ऐसे जिंदा हैं वो लोग। अल्लामा सनाउल्लाह पानीपती रहमतुल्लाह अलैह अपनी तफसीर के अंदर इरशाद फरमाते हैं उनको ग़िज़ा दी जाती है, साफ सुथरी ग़िज़ा दी जाती है, जन्नत की ग़िज़ा दी जाती है, ऐसी ग़िज़ा दी जाती है जो हमारी अकल सोच नहीं सकती। वो जिंदा हैं, जो इस दुनिया से चले जाएं उनका मकाम बहुत बड़ा है। और इसीलिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शाइस्ता की हदीस है, इरशाद फरमाया दो कतरे ऐसे हैं जो अल्लाह को बड़े मकबूल हैं, दो कतरे अल्लाह को बड़े पसंद है। पहला कतरा वो जो आंख से टपक पड़े, अल्लाह की खौफ में जो आंख नम हो जाए, जिक्र करते हुए इंसान के जिस्म पे रोंगटे खड़े हो जाएं। जब कोई अजीज इस दुनिया से चले जाए, वालदा चली गई, वालिद चला गया, भांजा चला गया, भाई चला गया, भांजी चली गई, कोई उस्ताद चला गया, इंसान के दिल में एक कपकपी सी पैदा हो जाती है, खौफ आ जाता है। अल्लाह को वो आंसू बड़ा पसंद है, बड़ा अल्लाह को पसंद। इसीलिए कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया 12 या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ऐ ईमान वालो इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। निकाह होता है तो भी ये कलिमात पढ़े जाते हैं। ये निकाह कर रहे हो, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम वमन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। सीधी बात करो, अल्लाह से डरो, सीधी बात करो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम्हारे गुनाहों को माफ फरमा देगा, तुम्हारी इस्लाह फरमा देगा, और ये बहुत बड़ी कामयाबी है। एक बात तो ये हुई, फरमाया कैसे डरो? हक़ तुकाती ही, जैसे उससे डरने का हक है, ऐसे अल्लाह से डरो। और दूसरा कतरा जो अल्लाह को बहुत ज्यादा पसंद है वो कौन सा है? राय खुदा में जब शहीद होता है, जब वो अपने खून के साथ गवाही देता है, खून का कतरा जब निकलता है, उस कतरे को अल्लाह बड़ा पसंद फरमाते हैं। एक आंख से निकला हुआ कतरा, दूसरा शहीद के जिस्म से निकला हुआ खून का कतरा, अल्लाह को बड़ा पसंद। और फरमाया दो कतरे, साहिस्ता की हदीस है, दो कतरे अल्लाह को बड़े पसंद हैं। वो दो कतरे तो सुन लिए, और दो निशान भी अल्लाह को बड़े पसंद है। अब दो निशान कौन से हैं? पहला निशान वो है जब आप इबादत करते हैं तो इबादत करने से आपके जिस्म पे, हमारे जिस्म पे निशान पड़ जाता है। ये निशान अल्लाह को बहुत ज्यादा महबूब है। पेशानी पे निशान पड़ गए, ये नहीं है कि अब बंदा पेशानी को जो है मुसल्ले पे रगड़ना शुरू कर दे भी मेहराब बन जाए, नहीं, ऐसा नहीं।
جو خود بخود محراب بن جائے گا، کہا اللہ کو یہ بڑا پسند ہے۔ گھٹنے پہ پاؤں پہ نشان پڑ جاتا ہے، انسان کے نیز پہ نشان پڑ جاتا ہے، یہ نشان اللہ کو بہت زیادہ محبوب ہے۔ اور حدیث میں آیا کہ جب کوئی روزے دار روزہ رکھتا ہے اور روزے کی حالت میں اس کے منہ سے ایک بو نکلتی ہے، مسواک نہیں کرتا اب وہ بندہ، اب ٹوتھ برش نہیں کر رہا، تو اب ایک بو ہوتی ہے، بھوک کی وجہ سے اللہ کو مشک اور کستوری سے زیادہ پسند ہے، تو یہ نشان بھی اللہ کو بڑا پسند ہے۔ قرآن بھی کہتا ہے نا، سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، عبادت کر کر کے لوگوں کے چہروں پہ جو رونق آ جاتی ہے، اس نشان کو اللہ بہت پسند فرماتا ہے، بہت پسند فرماتا ہے۔ ذکر کر کر کے جو آپ کے زبانوں پہ یہ ذکر کی مٹھاس جاری ہو جاتی ہے، اللہ کے لفظ کے ساتھ، اس جو ہے تجلی کے ساتھ، ان جلیوں کے ساتھ جو آپ کو محبت پیدا ہو جاتی ہے، تو کہا یہ اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے، یہ کلمات اللہ کو بہت پسند ہے۔ اور ایک تو یہ بھی آیا کہ کیا پسند ہے، کہا جب کوئی عبادت کرتا ہے، عبادت کرنے سے اللہ اس کی آنکھ میں ایک ایسی روشنی عطا کرتے ہیں، عبادت کرنے سے اس کے چہرے پہ ایسی روشنی آتی ہے، اور جب اس کے چہرے کو کوئی دیکھتا ہے تو حدیث پاک میں آیا، وہ چہرہ جب دیکھو تمہیں اللہ یاد آ جائے۔ سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، فرمایا کہ ان کے چہروں کو دیکھو تو تمہیں اللہ یاد آ جائے۔ اور وہ چہرے ایسے ہوتے ہیں جن پہ اللہ کی رحمتوں کے نشان ہوتے ہیں۔ ایک موقع ایسے آیا کہ آپ نے نام سنا ہوگا حسن بصری، اسماء الرجال کی کتاب ہے، اس میں ان کا ذکر بڑا خوبصورت ہوا ہے۔ حسن بصری بصرہ کے، غالباً یہ عراق میں ہے، بہت بڑا نام تھا اور بہت بڑے اسکالر تھے، فقیہ تھے، محدث تھے، اور بہت بڑے فقیر تھے، بہت بڑے صوفی تھے۔ تو حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی وجہ شہرت مرتبہ کمال دو وجہ سے۔ پہلی وجہ کیا ہے؟ ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں ان کی والدہ کام کرتی تھی، اور ان کی والدہ کو کہا جی آپ چلے جائیں اور بازار سے کچھ سودا لے آئیں۔ وہ چلی گئی۔ اب یہ چھوٹے بچے تھے، والدہ کو نہ پایا تو رونا شروع کر دیا۔ ام المومنین ہم سب کی ماں ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اٹھایا اور اپنا دودھ پلا دیا، انہوں نے دودھ پلا دیا۔ اب دیکھیں دودھ کس نے پلایا؟ ام سلمہ رضی اللہ، ذرا غور کرنا، رضی اللہ تعالی۔ ایک وجہ کمال تو یہ ہے، اور دوسری یہ کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے 1 سال پہلے پیدا ہوئے تھے۔ تو جب پیدا ہوئے تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا لاب دان نکالا، حسن بصری کے منہ میں ڈالا۔ اسی لیے پتا چلا کہ حسن بصری جو تھے ان کا سینہ مدینہ کیوں بنا، کہ امیر المومنین عمر بن خطاب نے اپنے لاب دان ڈالا تھا۔ یہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ، ان کو جو ہے اسی وجہ سے شہرت ملی۔ ایک تو ام سلمہ نے اپنا دودھ پلا، اور دوسرا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے لاب دان ڈالا۔ یہ بصرہ چلے گئے، تو مدینہ پاک سے ایک آدمی بصرہ جا رہا تھا، تو اپنے استاد کے پاس آیا، استاد جی یا میرے شیخ میں جا رہا ہوں بصرہ، اگر آپ کا کوئی حکم ہو، کوئی چیز وہاں سے لانی ہو تو بتا دیں۔ آج بھی کوئی حج پہ جاتا ہے، عمرہ شریف پہ جاتا ہے، استنبول پہ جاتا ہے، تو کہتے ہیں جی اچھا میرے لیے وہاں سے یہ لانا وہ لانا، لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ کہتے ہیں میرے لیے وہاں دعا کر کے لانا۔ اللہ والے کیا کہتے ہیں؟ انہیں دنیا کی چیزیں نہیں چاہیے ہوتی۔ تو استاد بھی ایسے ہی تھے، کہنے لگے بیٹا جا رہے ہو تو جامع مسجد بصرہ جب پہنچو تو حسن بصری وہاں پہ ہوں گے، اور جا کے ان کو میرا سلام کہنا، بس میرا یہی کام ہے۔ استاد جی ان کی نشانی کیا ہے؟ کہا جی نشانی کا تو میں تمہیں بتاتا ہوں، جب جاؤ گے جامع مسجد بصرہ جو سب سے حسین و جمیل آدمی ہوگا وہ جو ہے وہ حسن بصری ہوگا۔ سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، ان کے چہروں پہ عبادت کی وجہ سے رونق آ جاتی ہے۔ قرآن پھر کہتا ہے ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل، یہ ایسے غلامان مصطفیٰ ہوتے ہیں کہ جن کو دیکھو تو خدا یاد آ جاتا ہے۔ کتب سماوی
तौरात में इनकी निशानियां हैं, इंजील में इनकी निशानियां हैं, तो अगर एक गुलाम मुस्तफ़ा के चेहरे का ये आलम होता है तो मकाम मुस्तफ़ा क्या होगा? हुजूर अलैहिस्सलाम का मकाम फिर कितना आली होगा। अब क्या था, ये गए बसरा पहुंचे और जाते ही जब देखा एक मनमोहना खूबसूरत चेहरा देखा, दिलो जान से फरिश्ता हो गए, कहने लगे यही हसन बसरी होंगे। गए सलाम किया, हजरत मेरे उस्ताद ने आपके लिए जो है सलाम भेजा है, कबूल फरमाए, आप हसन बसरियां का, मैं हसन बसरी। अल्लाह पाक ने उनके चेहरों पे, अल्लाह के ऐसे बंदे होते हैं जो कपड़ा पहने उन पे कपड़ा जच जाता है, सज जाता है, और उनके चेहरे पे रौनक होती है। बेशक रंग काला हो हजरत बिलाल का, लेकिन मोहब्बत रसूल की वजह से अल्लाह उनको वो रौनक अता फरमा देता है, रौनक मिल जाती है। क्योंकि ज़ालिका मसलुहुम फित तौरात व मसलुहुम फिल इंजील, अल्लाह ने इनकी निशानियां, इनकी रौनकें तो तौरात में भी बयान कर दी हैं, उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और इंजील में भी बयान कर दी। तो कहा दो निशान अल्लाह को बड़े पसंद है। एक निशान क्या है? इबादत का निशान, पेशानी पे निशान पड़ गया, हदीस में आया ये निशान अल्लाह को बड़ा पसंद। और दूसरा जिहाद के अंदर तलवार लगा, तीर, नेजा या कोई और चीज लगी, ये निशान अल्लाह को बड़ा पसंद है। लेकिन जिहाद की बात आ गई, मैं वाजे कर दूं कि हमारी जामा मस्जिद के अंदर सुन्नी कॉन्फ्रेंस के मौके पे उलमा ने फतवा दिया कि जो खुदकुश हमले हैं, दहशतगर्दी है, बर्बरियत है, जुल्म है, ये जिहाद नहीं है। मस्जिदों में लोगों को उड़ाना ये जिहाद नहीं है, क्योंकि पूरी दुनिया में हमारी आवाज जा रही है, ये जिहाद नहीं है, हमारे इस जिहाद से कोई ताल्लुक नहीं। और फिर हदीस पाक में आया कि दो आंखें कभी जहन्नम में नहीं जाएंगी। दो आंखें ऐसी हैं जिस जिस्म के अंदर होगी वो जिस्म कभी भी जहन्नम की आग में नहीं जाएगा। पहला कौन सा? जो अल्लाह के खौफ से नम हो जाए, जिक्र के अंदर कैफियत पैदा होती है, आंखों में आंसू आ जाते हैं। फरमाया वो आंख कभी जहन्नम में नहीं जाएगी। और दूसरी आंख फरमाया जो बॉर्डर पे, जो मुल्कों की सरहदों पे सफाई है, जो हमारी आर्मी है, वो मुल्क की सरहदों की हिफाजत करते हुए रात को जो आंखें जागती हैं, वो आंख, वो जिस्म कभी जहन्नम में नहीं जाएगा। ये कितने खूबसूरत लोग। अल्लाह ताला उन लोगों की बरकत से हम सब पे करम फरमाए। शहीद का मकाम तो बहुत बुलंद है। शहीद जब शहीद हो जाता है, हदीस पाक में आता है, सब्ज परिंदों में, ग्रीन बर्ड्स, सब्ज परिंदों में उनकी रूहों को डाल के अल्लाह फरमाता है मेरी जन्नत में जहां जाना चाहते हो चले जाओ। और अर्श के नीचे सोने की कंदीलें बनी होती है, वहां पे ये परिंदे जाके बैठते हैं। अल्लाह फरमाता है क्या मेरी जन्नत में कोई कमी है? गुरु गिलमान है, नहरें हैं, जो चाहते हो मिलता है, जो हमारी सोच में नहीं आ सकता वो जन्नत में है। तो फरिश्ते खिदमत के लिए हाजिर होते हैं। शहीद कहता है या अल्लाह एक चीज कम है, वो क्या कमी है? शहीद कहता है या अल्लाह मुझे वापस भेज दुनिया में, फिर मुझे शहादत मिले। शहीद होते हुए जो मुझे लज्जत मिली थी, जो राहत और जो टेस्ट मैंने पाया था, वो तेरी जन्नत में नहीं। अल्लाह फरमाता है ला तब्दील लिकलिमातिल्लाह, मेरी बातें तब्दील नहीं होती, लिहाजा वापस तुमने नहीं जाना, अब यहां पे तूने ठहरना है। और नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं या अल्लाह मैं शहीद किया जाऊं, फिर जिंदा किया जाऊं, 3 मरतबा इरशाद फरमाया, शहीद किया जाऊं, जिंदा किया जाऊं, फिर शहीद किया जाऊं, फिर जिंदा किया जाऊं। अब ये शहादत जो है ये बहुत बड़ा मकाम है, और यही चीज थी कि अल्लाह पाक ने मुसलमानों को इतना मर्तबा अता फरमाया। जब बंदा मरता है इंसान को कितना डर होता है, खौफ होता है, हर आदमी को मौत से खौफ। लोग कहते हैं ना या अल्लाह मैं मदीने मरा जाके, कहते हैं ना मक्का शरीफ, लेकिन वहां पे जब आती है तो कहता है या अल्लाह मैं कब बच्चों के पास वापस जाऊंगा। होता है ना ऐसे। तो अब मौत जो होता है इसका बड़ा खौफ होता है, बड़ा डर होता है। लोग कसमें खाते हैं तू मरेगा तो साथ मरूंगा, जब वो मरता है कहता है शुक्र है जान छुट्टी, या अल्लाह मैंने नहीं मरना। ये इंसान के अंदर अल्लाह पाक ने एक चीज रखी है, फ़अल्हमा फुजूरा व तक़वा, इसमें गुनाह का मादा भी है और नेकी का मादा भी है, अंदर रख किया गया। इंसान है, फरिश्ता नहीं। लेकिन जब कोई मोमिन इस दुनिया से जाता है, कहा उसका मकाम ये होता है, उसकी रूह ऐसे जाती है, तलवारों और बालों और
یہ بموں کی تکلیف اس کو صرف اتنی ہوتی ہے جتنی ایک چیونٹی دا اینٹ، ایک چیونٹی کسی کو جا کے کاٹتی ہے، صرف اتنی تکلیف ہوتی ہے۔ حدیث میں آیا کہ اس کی روح جو ہے پرواز کر جاتی ہے اور اللہ کا دیدار ہو جاتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان ہو جاتی ہے، صرف اتنی تکلیف ہوتی ہے۔ حالانکہ روایت میں آتا ہے 1000 تلواریں اگر گہرے کسی کو ماری جائے نا تو موت کی تکلیف اس سے بھی زیادہ ہے۔ موت کیا ہے؟ مل مل کا دوپٹہ ہو، جال جٹ یا مل مل، یہ سب نرم قسم کا، جھاڑیوں پہ ڈالا جائے، خاردار جھاڑیوں پہ، اور جب نکالا جائے تو تار تار ہو جاتا ہے۔ ایسی جب روح نکلتی ہے تو جسم بھی ایسے ہو جاتا ہے۔ لیکن جو مومن ہوتے ہیں ان کی روح کیسے نکلتی ہے؟ جیسے مکھن سے بال نکلتا ہے۔ روح کیسے نکلتی ہے؟ جیسے چیونٹی نے کاٹا ہو، صرف اتنی تکلیف ہوتی ہے ان کو۔ اور جب اس وقت کی سپر پاور کیسر اور کسرا کو اپنے قدموں کے تلے روند کے امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے فتح حاصل کر لی، تو وہاں کے لوگ آئے، کہنے لگے نہ تمہارے پاس جدید ویپنز ہیں، نہ تمہارے پاس زیادہ گھوڑے ہیں، نہ خچرے ہیں، اس وقت کا جو ہتھیار تھا وہ تمہارے پاس اتنا نہیں ہے، بتاؤ کس چیز نے تمہیں اس پہ آمادہ کیا کہ وقت کی سپر پاور کو تم نے اپنے قدموں کے نیچے روند کے اسلام کا جھنڈا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کیسر اور کسرا پہ جا کے گاڑ دیا ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے جواب دیا، سنو تمہارے حکمرانوں نے تمہیں جینے سے محبت سکھا دی ہے اور ہمارے نبی علیہ السلام نے ہمیں موت سے محبت سکھا دی، اس لیے ہم نے جو ہے فتح کر لی۔ کوئی معمولی بات نہیں۔ موسیٰ بن نصیر کو دیکھیں، طارق بن زیاد کو دیکھیں، محمد ابن قاسم کو دیکھیں، خالد ابن ولید کو دیکھیں، صحابہ کرام کو دیکھیں، مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کو دیکھیں، میدان جہاد میں جاتے فتح ان کے قدم چومتی تھی۔ وجہ کیا تھی؟ آج مسلمانوں کی تعداد بھی زیادہ، آج تیل بھی ہمارے پاس وافر موجود، سارا کچھ موجود، وجہ یہ تھی انہوں نے موت سے محبت کی۔ آج ہم نے موت سے ڈرنا شروع کر دیا، آج ہم نے اپنے کاموں کو چھوڑ دیا، اور جب اپنے کاموں کو چھوڑ دیا ہے تو پھر آج ہم سے جو ہے اللہ کی رحمتیں بھی اٹھ گئی ہیں، گھروں کے اندر برکتیں بھی اٹھ گئی ہیں۔ بے برکتی کسے کہتے ہیں؟ بے برکتی کیا کوئی ایسا ہوتا ہے کہ اس کے بڑے بڑے سینگ ہوتے ہیں، کوئی گوشت ہوتی نہیں، کوئی گوشت نما چیز تو نہیں ہوتی۔ بے برکتی یہ ہوتی ہے گھر میں نااتفاقی ہو جاتی ہے، آپ اپنی ویجز لے کے آئے، مہینے ویک کی تنخواہ لے کے آئے، ڈاکو آیا چوری کر لی۔ بے برکتی کسے کہتے ہیں؟ بندہ بیمار ہو جاتا ہے۔ بے برکتی کسے کہتے ہیں؟ طرح طرح کی ناگہانی آفتیں پتہ نہیں ہوتا وہ آ جاتی ہیں، اسی کو بے برکتی کہتے ہیں۔ اگر برکت چاہیے تو صرف ایک چیز میں ہے، وہ چیز کیا ہے؟ نماز۔ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، اے ایمان والو نماز کے ساتھ اور صبر کے ساتھ اللہ سے مدد مانگو، استعانت مانگو۔ ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ۔ اور جب بھی منہ سے بولو تو اچھائی کے لیے بولو، جب بھی بولو اچھی بات، ورنہ خاموش رہو۔ مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ یہ زبان تالا ہے اور جسم دکان ہے، زبان تالا ہے، جسم دکان ہے۔ فرمایا جب کوئی بولتا ہے پتہ چلتا ہے یہ سونے کی دکان ہے یا کوئلے کی دکان ہے، پتہ چلتا ہے نا، جب کوئی بولتا ہے تو پتہ چلتا ہے۔ لہٰذا جب بھی بولو اچھا بولو، خیر بولو، دوسروں کی بہتری کی، بنانے والے بنو، بگاڑنے والے نہ بنو۔ جب دوسروں کو بناؤ گے اللہ تمہیں اتنا بلند کر دے گا، اتنا بلند کر دے گا، لوگوں کی ٹوپیاں گر جائیں گی، اللہ اس سے بھی اوپر تمہارا مقام کر دے گا، اتنا بڑا کر دے گا۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب پہ کرم فرمائے۔ جو خواتین و حضرات دور و دراز سے چل کے آئے اور اس وقت جہاں جہاں ہمارے ساتھ محفل ذکر میں لوگ شامل ہیں، اللہ سب پہ کرم فرمائے، فضل فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔